तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज़ नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ़ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम ज़बूर की किताब का मुताला कर रहे हैं, जो कि अहद कदीम की दूसरी शायराना किताब है, और आज हम तवील तरीन ज़बूर 119 का मुताला करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहूँगा। शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, सबसे पहले आप हमें 119वें ज़बूर के मुतालिक बताएं। ठीक है, मैं कहूँगा कि ज़बूर 119 खुदा के कलाम के हवाले से है और इसमें 176 आयात हैं, और मैं कहूँगा कि इसकी ज़्यादातर आयात खुदा के कलाम के मुतालिक हैं, सिवाय चंद एक आयात के। और उन आयात के अलावा आपको तमाम आयात खुदा के कलाम के हवाले से मिलेंगी। उसकी तासीर, अहमियत और कुव्वत की बात करते हुए ज़बूर में हरूफ तहज्जी मौजूद है, और इससे मुराद ये है कि ये एक इब्रानी शायरी का तरीका है। इब्रानी ज़ुबान इस तौर पर मुमताज़ है कि चंद मज़ामीर उसमें हरूफ तहज्जी के मुताबिक हैं, जिन्हें अंग्रेज़ी में एक्रोस्टिक कहा जाता है। इसका क्या मतलब है? पहली आयत के पहले हरफ से शुरू होता है ए, और दूसरी आयत का भी, और तीसरी आयत का बी से शुरू होता है, और इसी तरह आगे भी जाता है, मतलब कि पहला हरफ। लेकिन मैं यहाँ पर कहूँगा कि ज़बूर में इसकी तकसीम 22 हिस्सों में की गई है, और इब्रानी में 22 हरूफ तहज्जी हैं, हर हिस्से में 8 आयात हैं। हर आयत को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। हम पहली 8 आयात में देखते हैं कि तमाम आयात, मतलब कि सारी आयात लफ्ज़ अलिफ से शुरू होती हैं। जी ठीक है। और फिर इसके बाद अगली 8 आयात बे से शुरू होती हैं, और इसीलिए उर्दू में पहले हिस्से का आगाज अलिफ से होता है और अगली आयात का बे से होता है। और फिर उसने अगली 8 आयात जीम से, और अगली 8 दाल से, और इसी तरह तफसीर में हमें यह बताया जाता है कि यह तकसीम हमें नबूवती कलाम के तौर पर बताती है कि मुस्तकबिल में क्या होने वाला है। यह हमें नए अहदनामे की तरफ इशारा करती है, क्योंकि हर हरफ के अंदर 8 आयात हैं, और 8 का अदद जिद्दत का अदद है, और जैसे कि 7 का अदद कामलियत और खात्मे का अदद है। 7 दिन और 8 दिन एक जदीद हफ्ते का आगाज है, और 7 सुर मौसीकी के, और 8वां सुर मैं कहूँगा कि ये सुर जदीद सुर है। इसी तरह मैं कहूँगा कि 8 का अदद जिद्दत का अदद है। और फिर अहद जदीद में तमाम 22 हरूफ तहज्जी खुदा और उसके कलाम के हवाले से बात करते हैं, और ये खुदा के कलाम में यर्मिया की नबूवत की तकमील है। और मैं अपनी शरीयत उनके बातन में रखूंगा और उनके दिलों पर लिखूंगा, लिहाजा उस वक्त लोग फक्त खुदा के कलाम और नए अहदनामे की बात करेंगे। और फिर वो कहता है कि खुदा का कलाम उनके दिलों पर नक्श हो गया। इसीलिए तमाम हिस्सों की तमाम आयात 22 हरूफ तहज्जी के साथ हैं, जिसका मतलब है कि उनकी हर बात और तमाम गुफ्तगू खुदा के कलाम से ताल्लुक रखती है, और ये सच है। लिहाजा इस ज़बूर का बुनियादी मौजू खुदा का कलाम है। भाई यूसुफ, इसमें कुछ मुतरादिफ अल्फाज भी हैं, मसलन तेरे कलाम, तेरी शहादतें, तेरे कवानीन। हमें बताइए, तेरे अल्फाज, क्या ये मुतरादिल अल्फाज हैं या नहीं, या इन अल्फाज के मतलब एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं? देखें, खुदा के कलाम में मुतरादिफ अल्फाज नहीं हैं। इस असूल को याद रखें। बहरहाल मैं कहूँगा कि हर एक बात का एक ख़ास मकसद है। तेरे अहकाम तेरी बातों से या तेरे कवानीन से मुख्तलिफ हैं। इनमें से हर एक का एक ख़ास मतलब है।
सही। अगर हम पहले हिस्से को देखें जिसमें 8 आयत हैं, जो अलिफ से शुरू होता है, और उसकी पहली आयत है, मुबारक है वो जो कामिल रफ्तार हैं, जो खुदा उनकी शरीयत पर अमल करते हैं। इस आयत पर कुछ तबसरा कीजिए। दरअसल 5 ज़बूर ऐसे हैं जो मुबारक से शुरू होते हैं, जिनमें से ज्यादातर हम कर चुके हैं, और इसके अलावा सिर्फ एक और ज़बूर बाकी रह गया है। और मैं नाजरीन को ये बताना चाहूंगा कि ये मज़ामीर ज़बूर 1, ज़बूर 32, ज़बूर 41 और फिर इसके बाद ज़बूर 119 और ज़बूर 128 हैं। और ज़बूर 1 कहता है कि मुबारक है वो आदमी, आदमी यानी वाहिद फ़क्त वही है जिसकी मानंद और कोई नहीं है, क्योंकि यहाँ लिखा है क्योंकि वो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, बल्कि खुदाम की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। ये मसीह है। ये मुबारक कोई और शख्स नहीं हो सकता, क्योंकि कोई ऐसा नहीं जो कभी किसी शरीर की सलाह पर ना चला हो। तो क्या हम खोए हुए हैं? नहीं, ऐसा नहीं। अगले ज़बूर में लिखा है मुबारक है वो जिसकी खता बख्शी गई और जिसका गुनाह ढांका गया। मुबारक है वो आदमी जिसकी बदकारी को खुदा हिसाब में नहीं लाता, जिसने गुनाह किया लेकिन उसकी अदालत ना हुई, क्योंकि उसके बदले मसीह ने जान दी और उसकी कीमत को अदा किया है। वो मुतबादल कौन है? आए हम अगले ज़बूर को देखते हैं। लिखा है मुबारक है वो जो गरीब का ख्याल रखता है। मसीह जो सलीब पर लटकाया गया वही सबसे बड़ा गरीब है, और जो उसे ईमान और कदर की निगाह से देखते हैं वो उस माफी को पाएगा जिसकी जरूरत है। हम ज़बूर 22 में ये पढ़ते हैं। सो ज़बूर 1 में हम मसीह को देखते हैं, और ज़बूर 32 में निजात याफ्ता गुनाहगार को, और ज़बूर 41 में निजात का रास्ता, और ज़बूर 19 में यह है कि ये निजात याफ्ता शख्स जिंदगी कैसे गुजारे। मुबारक हैं वो जो कामिल रफ्तार हैं, जो खुदा की शरीयत पर अमल करते हैं। मुबारक हैं वो जो उसकी शहादतों को मानते हैं और पूरे दिल से उसके तालिब हैं। और जब हम ज़बूर 128 पर आएंगे तो हमें पता चलेगा कि फक्त वही नहीं है जो मुबारक हैं, बल्कि उसका घराना भी मुबारक है, क्योंकि वो दीनदार है और खुदा से डरता है। हम वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाजरीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिए। ज़बूर 119 सब ईमानदारों के लिए बरसों से एक खास मुकाम रखता है। जॉन रक्सन ने अपनी आखिरी उम्र में कहा कि बाइबल के तमाम हवाला जात में जो मेरी माँ ने मुझे पढ़ाए उस वक्त मेरे नन्हे जहन के लिए मुश्किल तरीन और सबसे उलझाने वाला ज़बूर 119 था, जो कि अब मेरी जिंदगी में बाइबल का सबसे कीमती और अहम हवाला बन चुका है। खुशामदीद। आइए चलते हैं अपने मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। 9वीं आयत में लिखा है, जवान अपनी रविश किस तरह पाए रखे तेरे कलाम के मुताबिक उस पर निगाह रखने से। इससे क्या मुराद है? इससे क्या मुराद है कि जवान अपनी रविश किस तरह पाए रखे? वैसे मैं कुछ कहना चाहूंगा, लेकिन हम इस तफसील में नहीं जाएंगे क्योंकि वक्त बहुत कम है। मैं बस आपको इशारा दूंगा कि अब्रानी में हर एक हर्फ की एक अददी वक़्त और अहमियत है। हर्फ अलिफ जिससे पहली 8 आयात शुरू होती हैं, और इस हर्फ का मतलब है बैल, और इसकी वजाहत में ये बताया गया है कि दरअसल बैल एक पाक जानवर है जिसकी कुर्बानी गुजरानी जाती है, और ये सबसे बड़ी कुर्बानी भी है। ये पाक जानवर क्यों है? इसकी सबसे पहली वजह यह है कि ये जानवर चुगाली करता है, और दूसरा इसके पाँव चिरे हुए पाँव हैं। और हम पहली 8 आयात में देखते हैं कि चुगाली करने से मुराद यह है कि एक शख्स खुदा के कलाम की चुगाली करता है, और चिरे हुए पाँव से मतलब यह है कि वो अपनी राहें दुनिया की शरारत से अलग करता है। और अगली 9वीं आयत से 16वीं आयत तक कहा जाता है कि लफ्ज है बैत, और मैं कहूँगा इसको घर कहा जाता है। और हम जानते हैं कि जो शख्स घर में दाखिल होता है उसे पाकीज़गी को मानना है। ज़बूर 93 की आखिरी आयत में लिखा है कि आए खुदावंद अबदल आबाद के लिए कदूसियत तेरे घर को ज़ेब है, और हमारी खातिर बैल को ज़िबा किया गया।
تاکہ ہم گھر میں داخل ہو سکیں، لیکن میں کہوں گا کہ ہمیں گھر میں کیسے داخل ہونا چاہیے، یا میں یہ کہوں گا کہ بیل ہمیں خون کے وسیلے پاک ہونے کے متعلق بتاتا ہے، اور پانی سے پاک کرنے کی بات کیا ہے؟ ہمیں ایک دوسری طرح کی پاکیزگی چاہیے جو پانی کے وسیلے سے ہے، جس کے متعلق لکھا ہے کہ جوان اپنی روش کس طرح پاک رکھے۔ اور خون، میں کہوں گا کہ ہر ایک انسان کی ضرورت ہے کہ وہ خود کو خدا کے کلام سے پاک کرے، اور خاص طور پر جوان شخص کو۔ اور اس زبور کا مصنف بھی جوان تھا، کیونکہ وہ جوانی کے ایام پر بہت زیادہ غور کرتا ہے۔ اس ملاوٹ زدہ دنیا میں جوان اپنی روش کس طرح پاک رکھ سکتا ہے؟ جواب ہے تیرے کلام کے مطابق اس پر نگاہ رکھنے سے۔ اور مسیح نے کہا، اب تم اس کلام کے جو میں نے تم سے کیا پاک ہو۔ مسیح کی قربانی کے وسیلے ہم گھر میں داخل ہو پائے، اور گھر کے اندر قدوسیت تیرے گھر کو زیبا ہے اور ہمیں پاک اور مقدس کرنے کا ذریعہ اور راستہ خدا کلام کا ہے۔ کلام صحیح۔ پر گھر پر بات ختم نہیں ہوتی، کیونکہ ہم پردیسی بھی ہیں۔ 9ویں آیت کے تیسرے حصے میں جو گیمل سے شروع ہوتا ہے، لکھا ہے، میں زمین پر مسافر ہوں، اپنے فرمان مجھ سے پوشیدہ نہ رکھ۔ مسافروں کے لیے کیا ہے؟ حرف گیمبل کا مطلب ہے اونٹ، اور ہم یہ جانتے ہیں کہ اونٹ صحرا کا ایک جانور ہے۔ یہ سفر کو ظاہر کرتا ہے، اور جب ربکا اسحاق سے منگنی کر کے سفر کو نکلی تو اس نے اونٹوں کی سواری کی اور اپنے دلہا کے پاس پہنچی۔ گویا اب ہم اپنے آسمانی دلہا مسیح کے پاس جاتے ہوئے سفر میں ہیں، اور ہم اس دنیا سے گزر رہے ہیں جو کہ بیابان ہے۔ لہٰذا لکھا ہے کہ میں زمین پر مسافر ہوں، اپنے فرمان مجھ سے پوشیدہ نہ رکھ۔ ایک مسافر کو تسلی کی ضرورت ہے۔ تسلی کیا ہے؟ تسلی تیرے احکام کے اندر ہے، اور اسی لیے اس حصے کی آخری آیت میں لکھا ہے، تیری شہادتیں مجھے مرغوب اور میری مشیر۔ مشیر ہیں، کیونکہ ہمارے سفر کے وقت خدا کا کلام ہی ہماری تسلی کا منبع ہے۔ چلیے جو اگلا حصہ ہے دالت کی طرف آتے ہیں۔ 25ویں آیت میں لکھا ہے، میری جان خاک میں مل گئی، تو اپنے کلام کے مطابق مجھے زندہ کر۔ اس سے کیا مراد ہے؟ میں اس میں خدا کے کلام کو دیکھتا ہوں جو ہمیں سنبھالتا ہے، اور جو بات آیت 25 میں لکھی ہے کہ تو اپنے کلام کے مطابق مجھے زندہ کر، مجھے زندہ کر کی یہ بات اس زبور میں 9 مرتبہ آئی ہے۔ خدا کا کلام زندگی دیتا ہے، بہرحال کلام خدا زندگی بخش ہے۔ یہاں بات یہ نہیں کہ تو مجھے زندہ کر، کیونکہ ہم نے خدا کے کلام کے وسیلے زندگی حاصل کر لی ہے، لیکن اس زندگی کو سہارا کون دیتا ہے، سنبھالتا کون ہے، زندہ کون کرتا ہے؟ اور میں کہوں گا اس زندگی کی نئی خوراک کیا ہے؟ روٹی نہیں ہے، کیونکہ وہ بدن کی خوراک ہے، اور نئی زندگی کے لیے ایک دوسری قسم کی خوراک چاہیے۔ فانی خوراک کے لیے محنت نہ کرو، بلکہ اس خوراک کے لیے جو ہمیشہ کی زندگی تک باقی رہتی ہے۔ آدمی صرف روٹی سے ہی جیتا نہ رہے گا، بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ حصہ ہے آیت 37، میری آنکھوں کو بتلان پر نظر کرنے سے باز رکھ اور مجھے اپنی راہوں میں زندہ کر۔ یہاں وہ منت کر رہا ہے، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیونکہ بہت ساری باتوں کو ہم بہتان کہہ سکتے ہیں، اور اگلی آنے والی آیات ہمیں دنیا کے سخت ترین بہتانوں کے متعلق آگاہ کرتی ہیں۔ لکھا ہے، میرے دل کو اپنی شہادتوں کی طرف رجوع دلا تاکہ لالچ کی طرف نہ جائیں۔ لوگ دولت، روپے، پیسے اور نفع کی طرف بھاگتے ہیں، لیکن میری آنکھوں کو بہتان پر نظر کرنے سے باز رکھ، میرے دل کو اپنی شہادتوں کی طرف رجوع دلا۔ اس سے ہمیں لوکا کے 16ویں باب کی ایک بڑی آیت یاد آتی ہے۔ ہم اس باب میں پڑھتے ہیں جو مسیح نے کہا، کوئی نوکر 2 مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا۔ فریسی جو زردوست تھے وہ ان سب باتوں کو سن کر خدا کے کلام کو سن رہے تھے۔ خدا کا کلام کون سن رہے تھے؟ لیکن دولت کے لالچی تھے، وہ اسے ٹھٹھے میں اڑانے لگے۔ انہوں نے مسیح کو ٹھٹھوں میں اڑایا جو بات کر رہا تھا۔ انہوں نے مسیح کے کلام کی قدر نہ کی، کیونکہ وہ دولت کے لالچی تھے۔ اور میرا ایمان ہے کہ اگر کوئی دولت کا لالچی ہو تو جب وہ آپ سے کہتا ہے کہ چرچ میں آئیں، زبردست عبادت اور کلام وہاں ہے، تو وہ کہتا ہے خدا کا کلام کیا ہے؟ آؤ روپے، پیسے اور دولت کے لیے کچھ کرتے ہیں۔ زبور نویس کہتا ہے کہ میرے دل کو اپنی شہادتوں کی طرف رجوع دلا، نہ کہ لالچ کی طرف۔ میری آنکھوں کو بہتان پر نظر کرنے سے باز رکھ اور مجھے اپنی راہوں میں زندہ کر۔ حصہ واو 45ویں آیت 46ویں آیت، اور میں آزادی سے چلوں گا کیونکہ میں تیرے قوانین کا طالب رہا ہوں۔ میں بادشاہوں کے سامنے تیری شہادتوں کا بیان کروں گا اور شرمندہ نہ ہوں گا۔ آپ خدا کے کلام کی روشنی میں اسے کیسے دیکھتے ہیں؟
देखिए, मैं कहूँगा कि वो हमें बता रहा है कि मैं खुदा के कलाम से कैसे मोहब्बत रखता हूँ। और बहुत से लोग हैं जो कलाम की पाबंदी को समझते हैं, पर वो कहता है मैं आज़ादी से चलूँगा क्योंकि मैं तेरी कवानीन का तालिब रहा हूँ। और अगर आपको खुदा के कलाम से मोहब्बत है तो आपको ये पाबंदी या फिर बोझ नहीं लगेगा, क्योंकि आपको खुदा के कलाम से मोहब्बत है। और मैं आज़ादी से चलूँगा क्योंकि मैं तेरे कवानीन का तालिब रहा हूँ। और इसीलिए याकूब के ख़त में एक अच्छी बात लिखी है, लेकिन जो शख्स आज़ादी की कामिल शरीयत पर गौर करता रहता है। और मैं कहूँगा कि कुछ लोग बाइबल को पाबंदी समझते हैं, और अगर हम उन्हें बाइबल से कोई हदायत देते हैं तो वो कहते हैं अभी हमारी कोई उम्र नहीं कि हम खुदा के कलाम के चक्कर में लग जाएं। हम जवानी में इन पाबंदियों को क्यों मानें? लेकिन यहाँ ज़बूर नवीस जो एक जवान आदमी है ये कहता है, और मैं आज़ादी से चलूँगा क्योंकि मैं तेरे कवानीन का आज़ादी तालिब के रहा कवानीन हूँ। का। तो इसका मतलब यह है कि वो उसके कलाम पर खुश था और उसे पाबंदी या बोझ नहीं जानता था। उसके कलाम से जुड़े रहने के नतीजे में वो कहता है मैं बादशाहों के सामने तेरी शहादतों का और बयान शर्मिंदा ना करूंगा होगा। और शर्मिंदा ना होऊंगा। कलाम को पेश करने वाला बादशाहों के सामने खड़ा हो जाता है। सही। हिस्सा ज़ैन 54वीं आयत। मेरे मुसाफिर खाना में तेरे आइन मेरा गीत रहे हैं, आए खुदावंद। रात को मैंने तेरा नाम याद किया और तेरी शरीयत पर अमल किया है। ये मेरे वास्ते इसलिए हुआ कि मैंने तेरे कवानीन को माना। मेरे ख्याल में ये वही बात है जिसके बारे में अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की कि खुदा का जिंदा कलाम कोई बोझ नहीं है। मेरे मुसाफिर खाना में तेरे आइन मेरे गीत रहे हैं। और यहाँ ज़बूर नवीस ये कहता है कि मैं मुसाफिर खाना में हूँ, इसीलिए अपने शानदार और हैरानकुन काम को मुझसे ना छुपा। लिहाजा हम इस कलाम से महजूज होते हैं। मेरे मुसाफिर खाना में तेरे आइन मेरे गीत रहे हैं, इसका मतलब है कि तेरे अल्फाज जिन्हें लोग बोझ समझते हैं, जबकि मैं समझता हूं कि वो मेरे मुसाफिर खाना में गीत हैं और मैं एक मुसाफिर हूं, और मेरे पास वो पानी है जो मुझे खुशी और तकवीयत बख्शता है, यानी कि तेरा कलाम और आइन। कोई भी मुसाफिर नक्शा खो देता है तो वो खोया हुआ महसूस करता है, और जब खो देता है तो उसे वतन की याद आती है और वो खुद को अजनबी महसूस करता है। सही। यहाँ वो मुसाफिर जिसके पास खुदा का कलाम है, ना सिर्फ उसके पास सफ़र में एक रहनुमा है, बल्कि वो उसे उसके वतन की याद भी दिलाता है। सो तेरे आइन मुसाफिर खाने में मेरे लिए गीत हैं। जी भाई। जी, ये भी कहा जाता है कि जब मुसाफिर अपने वतन से दूर कहीं एक दूसरे से मिलते हैं तो वो अपने घर ही की बातें करते हैं। आप जो आसमान पर जाते हैं, सुनिए, मैं और मेरा दिल उन्हीं बातों के तालिब हैं जो मुझे खुश करें। उनसे आप मुझे तसल्ली देते हैं। निजात दहिंदा और उसके वादों और उसकी मोहब्बत का जिक्र करें कि वो आएगा। और यही बातें ईमानदार मुसाफिर करते हैं, जबकि वो अपने घर से दूर हैं तो वो अपने घर ही की बात आपस में करते हैं। इसी तरह तेरे आइन हमारे लिए गीत हैं। सही। हम वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाजरीन, मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिए। खुशामदीद। आइए चलते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। 63वीं आयत है, मैं उन सब का साथी हूँ जो तुझसे डरते हैं और उनका जो तेरे कवानीन को मानते हैं। क्या इसका मतलब ये है कि मेरे काम पर या पड़ोस में कोई दोस्त नहीं होने चाहिए, फ़क्त दीनदार ही मेरे साथी हों? भाई यूसुफ, क्या हमें फ़क्त खुदा के कलाम को जानने वालों के साथ रहना चाहिए? मैं कहूँगा कि हदूद का लफ्ज़ हे से शुरू होता है। इब्रानी में इस लफ्ज़ का मतलब एक बाड़ या फिर दीवार है। गोया यह हिस्सा हमें उस हद के मुतल्लिक बताता है जिससे हमें पार नहीं जाना। और ये एक बहुत ही उम्दा हद है कि मैं उन सब का साथी हूँ जो तुझसे डरते हैं और तेरे कवानीन मानते हैं। यकीनन हमारे काम में भी हमारे साथी जरूर होंगे और किसी के साथियों पर कोई एतराज नहीं है, लेकिन मैं कहूँगा कि किसी का भी साथी या फिर किसी का भी दोस्त होने के लिए जरूरी है कि उन्हीं का साथी हूँ जो तुझसे डरते हैं, यानी कि मैं उनका साथी बनूं जो सच में खुदावंद से डरते हैं। सो मैं उन सब का साथी हूं जो तुझसे डरते हैं। इमसाल 13 में लिखा है, जो दानाओं के साथ चलता है वो दाना होगा, पर अहमकों का साथी हलाक किया जाएगा।
اور میں ایسے شخص کا ساتھی ہو کر کیا پاؤں گا جو مسیح سے محبت نہیں رکھتا اور اس کی قدر نہیں کرتا، اور میں اس تعلق سے کیا پھل پاؤں گا؟ در حقیقت مجھے کوئی روحانی برکت نہیں ملے گی، بلکہ ایسی چیزیں ملیں گی جو تذلیل کا سبب بنے۔ میں ان سب کا ساتھی ہوں جو تجھ سے ڈرتے ہیں۔ اگر مجھے خدا سے محبت ہے تو ان سے بھی ہے جو خدا سے محبت رکھتے ہیں، اور ان سے بھی ہے جو خدا کے کلام سے محبت رکھتے ہیں۔ سو جب ہم دنیا میں چلتے ہیں تو ایسی باتوں کی تلاش کریں جن میں دونوں کی دلچسپی ہو۔ جی لیکن صحیح۔ اگر میں خداوند سے محبت رکھتا ہوں اور وہ خداوند کو برداشت نہیں کر سکتا، اور مجھے بائبل سے محبت ہے لیکن وہ اسے نہیں سمجھتا، تو ہماری زیادہ تر باتیں کس بارے میں ہوں گی؟ میں اسے اوپر نہیں کھینچوں گا لیکن وہ مجھے نیچے کھینچ لے گا۔ صحیح۔ حصہ تیت بھائی یوسف 66ویں آیت میں لکھا ہے، مجھے صحیح امتیاز اور دانش سکھا کیونکہ میں تیرے فرمان پر ایمان لایا ہوں۔ صحیح امتیاز سے کیا مراد ہے؟ کیا اس کا مطلب بھلا یا نیک مزاج ہونا ہے، یا بائبل میں اس کا کوئی اور مطلب ہے؟ میں کہوں گا کہ اس میں دو باتیں ہیں جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے۔ میں صحیح امتیاز یا دانش کہاں سے سیکھوں؟ دراصل بائبل ہمیں خدا کی فطرت اور خدا کے متعلق واضح طور پر آگاہ کرتی ہے، اور پھر یہ عظیم خدا جسمانی طور پر مجسم ہوا، اور کلام مجسم ہوا اور ہمارے درمیان رہا۔ مجسم ہوا۔ مسیح کو دیکھیں اور اس سے صحیح امتیاز کرنا سیکھیں، جس کے متعلق زبور 45 میں کہا گیا ہے کہ تو ابن آدم میں سب سے حسین ہے، تیرے ہونٹوں میں لطافت بھری ہے، اس لیے خداوند نے تجھے ہمیشہ کے لیے مبارک کیا۔ اور دیکھیں کہ وہ جنسی مخالف کے ساتھ کس طرح پیش آتا ہے۔ اس نے خواتین کے ساتھ کتنا اچھا سلوک کیا اور ان کو عزت دی اپنے ہر کام میں بھی۔ تب بھی جب وہ ایک ایسی عورت کو اس کے پاس لائے جو زنا کرتے وقت پکڑی گئی، اس نے زمین پر جھک کر اپنی انگلی سے کچھ لکھا۔ ہم مسیح سے صحیح امتیاز اور اخلاقیات سیکھتے ہیں، اور ہم اوروں کو جواب دینا سیکھتے ہیں۔ عبرانی لفظ کا ایک اور مطلب بھی ہے، اور یہ وہ بھی ہو سکتا ہے جس کی ہمیں طلب ہے کہ معاملات میں صحیح امتیاز رکھنا، اور یہ ہمیں کلام میں ملتا ہے۔ لیکن میں یہاں پر یہ بھی کہوں گا کہ ایسا صرف تبھی ہوتا ہے جب ہم خدا کے کلام کو سیکھتے ہیں اور ہم اس کے شاگرد بنتے ہیں، اور ہم جانتے ہیں کہ ہمیں صحیح امتیاز کیسے کرنا ہے اور دوسروں سے کیسے پیش آنا ہے۔ بھلائی کا سلیقہ اور امتیاز حاصل صحیح۔ کریں۔ لکھا ہے، تیرے ہاتھوں نے مجھے بنایا اور ترتیب دی، مجھے فہم عطا کرتا کہ تیرے فرمان سیکھ لوں۔ آپ اس میں کیا دیکھتے ہیں؟ یہاں پر میں کہوں گا کہ دراصل یود کے حرف کا مطلب ہے ہاتھ، اور اسی لیے اس کی شروعات کچھ یوں ہوتی ہے کہ تیرے ہاتھ نے مجھے بنایا اور تربیت دی، اور میں اس میں دیکھتا ہوں کہ ہم سب اس کی ہاتھ کی صنعت ہیں۔ اس نے ہمیں بنایا اور تربیت دی ہے، اور اسی لیے اس کے علاوہ ہمیں کوئی سنوار یا پھر ہمیں کوئی سدھار نہیں سکتا۔ کہا جاتا ہے کہ امریکہ میں ایک شخص اپنی گاڑی میں ہائی وے پر ڈرائیونگ کر رہا تھا، اور اس کی گاڑی خراب ہو گئی، اور وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ کیا کریں۔ اس کی گاڑی پرانی فورڈ کار تھی، اور ایک بھلا شخص اس کے پاس آ کر رکا اور اس سے یہ کہنے لگا کہ بھائی کیا مسئلہ ہے؟ اس نے بتایا کہ اس کار کے ساتھ فلاں فلاں مسئلہ ہے۔ اس شخص نے اس کی گاڑی کو کچھ ہی منٹوں میں ٹھیک کر دیا۔ وہ نہیں جانتا تھا وہ کون ہے۔ جب اس نے پوچھا تو اس نے کہا میں مسٹر فورڈ ہوں، اور میں نے اس مشین کو ڈیزائن کیا ہے۔ اسی لیے اسے اپنے ڈیزائن کے بگاڑ کو صحیح کرنا بہت ہی آسان تھا۔ صحیح۔ اور اس سے ہم یہی سیکھتے ہیں کہ اگر مجھ میں کوئی خرابی ہے تو تیرے ہاتھوں نے مجھے بنایا، ترتیب دی ہے، مطلب کہ تو میرا بنانے والا ہے، تو سب جانتا ہے۔ سو جب کہیں کوئی خرابی آتی ہے تو میں کہاں جاؤں گا؟ میں سیدھا اس کے پاس جاؤں گا جس نے مجھے بنایا ہے، جس نے ہمیں تخلیق کیا ہے، اور وہ ہمارے بگاڑ کو درست کرنا جب میں چاہتا تھکا ہے۔ ماندہ ہوں تو میں تیرے سوا کس کے پاس جاؤں؟ اور جب مظلوم ہوں تو تیرے سوا کہاں جاؤں؟ اور بالکل۔ جب میں گناہگار یا الجھا ہوا یا پریشان ہوں تو تیرے سوا کس کے پاس جاؤں؟ تیرے بالکل۔ ہاتھوں نے مجھے بنایا اور ترتیب دی۔ دی۔ شکریہ بھائی، خداوند آپ کو برکت دے۔ ہم کس کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں؟ چلیے مہمانوں سے ان کی رائے جانتے ہیں۔ جی، آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ خدا کا کلام پاک کرتا ہے اور دھوتا ہے، اور ہمارے سفر میں ہمیں آرام بخشتا ہے جب ہم سے آسمانی گھر کا تذکرہ کرتا ہے، اور ہمارے لیے مفید ہوگا۔ میرے دل کو اپنی شہادتوں کی طرف رجوع دلا، میری آنکھوں کو بتلان پر نظر رکھنے سے باز رکھ۔ قسط کے اختتام پر میری دعا ہے کہ میرے دل کو اپنی شہادتوں کی طرف رجوع دلائے، نہ کہ لالچ کی طرف۔ وہ مجھے اندر باہر سے جانتا ہے، وہ میری زندگی کی ہر بات سے واقف ہے۔ تیرے ہاتھوں نے مجھے بنایا ہے۔ شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ شکریہ بھائی یوسف۔ خدا آپ کو برکت اگلی دے۔ قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔
ناظرین، آج کی قسط میں ہم نے سیکھا کہ یہ زبور خدا کے کلام کی بات کرتا ہے، جس کی شروعات یوں ہوتی ہے کہ مبارک ہے وہ جو کامل رفتار ہیں، جو خدا ان کی شریعت پر عمل کرتے ہیں۔ اور ہم نے سیکھا کہ حرف الف، جس کا مطلب بیل ہے، اس نے ہمیں خدا ان کے گھر میں داخل کیا یا خدا ان کے ساتھ تعلق میں قائم کیا، اور ہم خداوند کے شکر گزار ہیں کہ خدا کے ساتھ تعلق میں قائم ہونے کا کوئی امکان نہ تھا، نہ خدا کی برکتوں ہی کو پانے کا سوائے مسیح کی قربانی کے۔ لہٰذا کھوئے ہوں کو گھر واپس لوٹنے کے لیے ایک قربانی کی ضرورت تھی، اور خدا نے صلیب پر اپنے بیٹے کی قربانی دی۔ مسیح وہ عظیم ذبح کیا ہوا برہ ہے، وہ عظیم قربانی جس کی بنیاد پر خدا مجھے اور آپ کو معاف کرتا ہے۔ اگر آپ خدا تک رسائی چاہتے ہیں، اگر آپ خدا کی عبادت کرنا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ سکونت کرنا چاہتے ہیں، تو مسیح کی قربانی کے سوا اور کوئی ذریعہ نہیں۔ مسیح کو قبول کریں، اس کی ہستی، اس کے کام کو قبول کریں، اور آپ کا استقبال خدا کی حضوری میں کیا جائے گا۔ آنے والی قسط میں ہم زبور 119 کے مطالعے کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ حبيب العمر لطول العمر هتبقى حبيبي طول العمر، والباقي العمر هتبقى حبيبي. حبيب العمر لطول العمر هتبقى حبيبي طول العمر، والباقي العمر هتبقى حبيبي. مين زيك يسامح، مين زيك يداوي، مين زيك يحن، مين زيك يسامح، مين زيك يداوي، مين زيك يحن. مين غيرك يقول للشيء كن فيكون، مين غيرك قادر على هدم محصول. مين غيرك يقول للشيء كن فيكون، مين غيرك قادر على هدم محصول. مين بالحب يروي القلب من الينبوع، مين غيرك يسامح بالحب يا يسوع. حبيب العمر لطول العمر هتبقى حبيبي طول العمر، والباقي العمر هتبقى حبيبي. حبيب العمر لطول العمر هتبقى حبيبي طول العمر، والباقي العمر तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती। मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले। तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।